अस्सलामुअलैकुम, BTV न्यूज के साथ मैं हूं राबिल अशरफ। बुलेटिन का आगाज करने से कबल एक नजर न्यूज हेडलाइंस पर। NA-75 डस्का में ज़िमनी इंतखाब में वोटिंग मुकम्मल, गिनती का अमल जारी। PTI के अली अज़द मलहई और नून लीग की नौशीन इफ्तिखार में कड़ा मुकाबला। गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज के मुताबिक मुस्लिम लीग नून की नौशीन इफ्तिखार 8,281 वोट लेके आगे, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अली अज़द मलहई 4,837 वोट लेकर दूसरे नंबर पर है। इस हलके में कल पोलिंग स्टेशन की तादाद 360 है, जिनमें बेशतर पोलिंग स्टेशन का गैर हतमी और गैर सरकारी नतीजा सामने आया है। हल्का NA-75 डस्का में इंतखाबी गहमा गहमी उरूज पर रही। ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जियां भी हुई। नून लीगी MPA ज़िशान रफीक को हल्के में गश्त करने पर इलेक्शन कमीशन ने नोटिस जारी कर दिया। पुलिस ने पोलिंग स्टेशन के बाहर असलहे की नुमाइश पर 9 अफराद को गिरफ्तार किया। पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज पोलिंग स्टेशन पर PTI और नून लीग के कारकुन आमने सामने आ गए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने साबका फाटा और बलूचिस्तान के तुलबा की स्कॉलरशिप्स में कटौती का फैसला वापस लेने का मुतालबा कर दिया। कहा, फाटा और बलूचिस्तान के तुलबा का हक है कि वो मयारी तालीम हासिल करें। हुकूमत फंड्स में कटौती करके आला तालीम को तबाह करने पर तुली है। लीगी रहनुमा एहसन इकबाल ने कहा है कि इमरान खान माफिया से नहीं, पाकिस्तान की तरक्की से लड़ रहे हैं। 3 साल में 3 वजीर खजाना तब्दील हो चुके। हुकूमत पार्ट टाइम वजीर खजाना से काम चला रही है। बैंकिंग कोर्ट लाहौर ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में जहांगीर तरीन और अली तरीन की उबूरी जमानत में 17 अप्रैल और सेशन अदालत ने 22 अप्रैल तक तौसी कर दी। मीडिया से गुफ्तगू में जहांगीर तरीन का कहना था, मेरे खिलाफ तहकीकात किसी के कहने पर की जा रही है। इंक्वायरी जरूर करें, लेकिन शफाफ टीम बनाएं जो मुतनाज़े ना हो। शुगर मिल्स के खिलाफ कार्रवाई हुई। इनमें एक तरीन साहब की 17 भी हैं। जहांगीर तरीन ने कुछ नहीं किया तो बरी होंगे। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की मीडिया से गुफ्तगू। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने कहा, जहांगीर तरीन के खिलाफ किसी इंतकामी कार्रवाई का सवाल ही पैदा नहीं होता। गिलानी साहब की जीत और जहांगीर तरीन के डिनर ने साबित किया कि इमरान खान के पास अक्सरियत नहीं। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तजा वहाब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। शाजिया मरी ने कहा कि वजीर आजम के मनसब पर फाइज शख्स को अवाम की तकलीफ का एहसास नहीं। नासिर शाह बोले, वफाक की हुकूमत स्टील मिल से मजदूरों को निकाल रही है। NCOC ने कोरोना के बढ़ते केसेस के पेश नजर मौजूदा लॉकडाउन की पाबंदियों में 13 अप्रैल तक तौसी कर दी। वफाकी वजीर असद उमर की ज़ेर सदारत NCOC के इजलास में फैसला। रमजान मुबारक से मुतालिक लाहे अमल तय करने के लिए इजलास 12 अप्रैल को तलब कर लिया गया। पाकिस्तान में मुसलसल 5वें रोज भी कोरोना से 100 अमवात। गुज़िश्ता 24 घंटों में 5,139 नए केसेस रिपोर्ट। मुल्क में कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 10.47% रही। पाकिस्तान में कोरोना मरीजों की मजमूई तादाद 7,15,968 तक जा पहुंची। बलूचिस्तान हुकूमत का हफ्ता और इतवार को सूबे भर में पब्लिक ट्रांसपोर्ट मुकम्मल तौर पर बंद रखने का फैसला। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत लियाकत शहवानी कहते हैं, तमाम शादी हॉल्स भी आइंदा 15 रोज तक बंद रहेंगे। कोरोना केसेस में इजाफा हुआ तो तालीमी इदारे बंद करना पड़ेंगे। मुल्क भर में कोरोना के वार कम न हो सके, मोहलिक वबा को काबू के लिए मुख्तलिफ इलाकों में लॉकडाउन। सिंध में इंटरसिटी पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर पाबंदी, लेकिन अमल दरामद न होने के बराबर। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा जाने वाली बसें बंद। मुल्क भर के यूटिलिटी स्टोर्स पर रमजान रिलीफ पैकेज का आगाज हो गया। अवामुल नास को रोजमर्रा इस्तेमाल की 19 जरूरी अशिया पर 7 अरब 60 करोड़ रुपए की रियायत दी जाएगी। तर्जुमान दफ्तर खारजा जाहिद हफीज चौधरी ने कहा है कि वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी 11 अप्रैल से 13 अप्रैल तक जर्मनी का दौरा करेंगे। वजीर खारजा जर्मन हम मनसब हाईकमान से वफूद के सतह पर मुलाकात करेंगे। पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकुल में 143वीं लॉन्ग कोर्स की पासिंग आउट परेड। श्रीलंका, इराक, मालदीव, नेपाल और कबायली इजला के 18, बलूचिस्तान के 60 कैडेट्स पास आउट होने वालों में शामिल। ISPR के मुताबिक चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रजा ने नुमाया कारकर्दगी पर कैडेट्स को अवार्ड्स दिए। और जगबाबाद की तहसील घड़ी खैरो में अंधोनाक वाकया। 2 ग्रोहों में खूनी तसादुम। 2 तरफा फायरिंग के नतीजे में 8 अफराद जा बहाक, एक खातून जख्मी हो गयी। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस खबर के साथ। कराची के हल्का 249 ज़िमनी इलेक्शन के ज़ाब्ता इखलाक से मुतालिक आला सतह का इजलास हुआ, जिसमें सूबाई इलेक्शन कमिश्नर एजाज अनवर चौहान का कहना था कि इंतखाबात में फौज को क्विक रिस्पांस के तौर पर रखा है। कमीशन पेशगी किसी को भी हल्के में आने से रोक सकता है।
الیکشن کمیشن کے زیر اہتمام اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا، جس میں ضمنی الیکشن کے امیدوار، ڈپٹی کمشنر، رینجرز اور پولیس افسران نے شرکت کی۔ ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ افسران، ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر سید ندیم حیدر اور ریٹرننگ آفیسر سجاد خٹک بھی موجود تھے۔ الیکشن کمشنر سندھ اعجاز چوہان کا کہنا تھا کہ کمیشن کسی بھی سرکاری شخصیت، رکن قومی اور صوبائی اسمبلی، سینیٹر کو حلقے میں آنے سے روک نہیں سکتا۔ رینجرز پولنگ اسٹیشنوں کے باہر اور فوج کوئک رسپانس فورس کے طور پر موجود رہے گی۔ حلقے کے مختلف امیدواروں نے بھی میڈیا سے بات کرتے ہوئے تحفظات کا اظہار کیا۔ دوران اجلاس مختلف امیدواروں نے ایک دوسرے پر ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی اور حکومتی مشینری استعمال کرنے کے الزامات عائد کیے۔ پاکستان کوسٹ گارڈ ٹریننگ سینٹر میں 40ویں ریکروٹس کے پاسنگ آؤٹ پریڈ ہوئی۔ پریڈ میں بطور مہمان خصوصی وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے شرکت کی۔ پاسنگ آؤٹ پریڈ میں سول اور مسلح افواج کے اعلیٰ افسران، معززین اور دیگر شعبوں سے وابستہ اعلیٰ شخصیات موجود تھے۔ پریڈ کی قیادت پریڈ کمانڈر میجر عامر حیات خان نے کی۔ دوران تربیت نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے ریکروٹس کو تعریفی اسناد سے نوازا گیا۔ تقریب میں سول و مسلح افواج کے اعلیٰ افسران، پاؤ ساٹ ہونے والے ریکروٹس کے اہل خانہ اور مختلف شعبۂ حیات زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد شریک تھے۔ پاسنگ آؤٹ پریڈ میں 233 ریکروٹس پاس آؤٹ ہوئے۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے تقریب میں شرکت کی۔ تقریب کے مہمان خصوصی وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے پریڈ کا معائنہ کیا۔ پاسنگ آؤٹ پریڈ میں شریک ریکروٹس نے مہمان خصوصی کو سلامی پیش کی۔ پاسنگ آؤٹ پریڈ میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے ریکروٹس میں اسناد کی تقسیم کی گئی۔ وزیر اعظم کے دستہ راز جہانگیر ترین نے مقدمات کھلنے کے بعد رابطے تیز کر دیے۔ لاہور میں دیے گئے عشائیے میں وزیر اعلیٰ کے مشیروں سمیت ارکان اسمبلی کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ عشائیے میں پنجاب کے فارورڈ بلاک کی اکثریت نے شرکت کی۔ لاہور میں جہانگیر ترین کی جانب سے عشائیہ دیا گیا، جس میں 29 سے زائد ارکان قومی صوبائی اسمبلی شریک ہوئے۔ ذرائع کے مطابق عشائیے میں 8 ارکان قومی اسمبلی، 2 صوبائی وزراء اور 4 صوبائی مشیروں سمیت 21 ارکان پنجاب اسمبلی نے شرکت کی۔ ذرائع کے مطابق عشائیہ میں شرکت کرنے والے ارکان قومی اسمبلی میں راجہ ریاض، سمیع گیلانی، ریاض مزاری، خواجہ شیراز، مبین عالم انور، جاوید وڑائچ، غلام بی بی بھروانہ اور غلام لالی شریک ہوئے۔ ذرائع نے بتایا کہ صوبائی وزیر ملک نعمان لنگڑیال اور صوبائی وزیر اجمل چیمہ نے بھی شرکت کی، جبکہ عشائیہ میں صوبائی مشیر عبدالحی دستی، امیر محمد خان رفاقت گیلانی اور فیصل جبوانہ بھی شریک ہوئے۔ ذرائع کے مطابق خرم لغاری، اسلم بھروانہ، نذیر چوہان، آصف مجید، بلال وڑائچ، عمر آفتاب، طاہر رنداوا، زوار وڑائچ، نذیر بلوچ، امین چودھری، سجاد وڑائچ، سمن نعیم، افتخار گوندل اور اون چودھری نے بھی عشائیے میں شرکت کی۔ خیبر پختونخوا کے علاقے در آدم خیل میں ایک اجتماعی قبر سے 16 افراد کی لاشیں ملی ہیں۔ ذرائع کے مطابق کالعدم تحریک طالبان نے مزدوروں کو قتل کرنے کے بعد اسی مقام پر دفن کر دیا تھا۔ لاشوں کو اسپتال منتقل کر کے شناخت کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ 11 سال قبل طالبان کے ہاتھوں قتل ہونے والے 16 مزدوروں کی لاشیں تحصیل آدم خان کے علاقے سے مل گئیں۔ پولیس ذرائع کے مطابق ان تمام افراد کا تعلق خیبر پختونخوا کے علاقے شانگلہ سے ہے۔ متعلقہ افراد کو 2011 میں شدت پسندوں نے خیبر ایجنسی کے علاقے توڑچیر سے اغوا کیا تھا۔ قتل کیے گئے یہ تمام افراد کان کن تھے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ 2011 میں درہ آدم خیل میں طالبان سرگرم تھے۔ مغویوں کے لاواحقین گزشتہ 10 سال سے اپنے پیاروں کی تلاش میں تھے۔ گزشتہ روز مقامی لوگوں کو کچھ باقیات ملی تھی۔ ذرائع کے مطابق اجتماعی قبر سے لاشوں کی برآمدگی کے بعد متعلقہ اداروں نے تحقیقات بھی شروع کر دی۔ تمام افراد کی نماز جنازہ شانگلہ میں ادا کی جائے گی۔ FIA کرائم سرکل میرپور خاص نے چینی کی قیمت میں مصنوعی اضافے میں ملوث شوگر مافیا کا اہم رکن گرفتار کر لیا۔ جگل کشور نامی فری لانس بروکر دیگر 11 سٹے بازوں کے ساتھ چینی کے داموں میں مصنوعی اضافے میں ملوث ہے۔ ملزم JDW شوگر مل کے علاوہ میرپور خاص کی 3 شوگر ملز کے ساتھ کام کرتا رہا ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر وسیع اللہ بھٹی نے کہا کہ ملزم اپنے ساتھیوں کے ساتھ شوگر مافیا کے مختلف واٹس ایپ گروپ کے ذریعے سٹہ بازی میں ملوث ہیں۔ ملزم کے خلاف FIR درج کر کے مزید کارروائی جاری ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر نے بتایا کہ ملزم کے 7 مختلف بے نامی اکاؤنٹس کے ذریعے کروڑوں روپے کے سٹہ بازی کے شواہد سامنے آئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مذکورہ اکاؤنٹس کے علاوہ ملزم کے دیگر ساتھیوں کے بے نامی اکاؤنٹس کا بھی سراغ لگایا جا رہا ہے۔ کراچی کے علاقے شادمان TNT فلیٹ میں روباش لڑکوں کی دھمکی اور ہراسگی سے تنگ 40 سالہ خاتون نے زندگی کا خاتمہ کر لیا۔ پولیس نے 4 ملزمان کی گرفتاری کا دعویٰ کیا ہے۔ محلے کی خواتین کہتی ہیں گھروں سے نکلنا بھی محال ہو گیا ہے۔ معلوم نہیں ایسی کون سی مجبوری ہے جو پولیس ان آوارہ لڑکوں کے خلاف کارروائی نہیں کرتی۔ کراچی کے علاقے شادمان TNT فلیٹ میں بدھ کے روز اوباش لڑکوں کی دھمکیوں اور ہراساں کرنے پر دل برداشتہ ہو کر خاتون نے خود کو پھندا لگا کر خودکشی کر لی۔ یہ وہ آخری آڈیو پیغام ہے جو ایک مجبور خاتون نے اپنی خودکشی سے پہلے اپنی سہیلیوں کو بھیجا۔ مجبور خاتون نے اپنی سہیلی کو بھیجے گئے آڈیو
پیغام میں وجہ بتائی۔ محلے کے اوباش افراد خاتون کو دھمکا رہے تھے، بلیک میل کر کے ہراساں کر رہے تھے۔ میں اپنی عزت کی خاطر میں خاموش رہی، چپ رہی کہ میرے بچے جوان ہیں، ان کے کانوں میں کوئی بات جائے گی تو یہ کیا سوچیں گے۔ میرے ساتھ جو ہوا ہے میں سوچ بھی نہیں سکتی کہ میں پوری رات میرے جاگ کے گزاری ہے۔ کالیں کی جا رہی ہیں، مجھے ڈرایا جا رہا ہے کہ ہم سے آ کے ملو۔ میرے پیچھے پڑ گئے اور مجھے ہراساں کر رہے ہیں، مجھے میری ویڈیو دکھا رہی، نہیں اتنا برداشت کر سکتی۔ میرے لیے دعا کرنا اور مجھے معاف کر دینا، کیونکہ آپ جو میں قدم اٹھانے جا رہی ہوں وہ میری زندگی کا اینڈ ہے، ختم۔ خاتون کا دنیا کو الوداع کہنے کا آڈیو پیغام وائرل ہوا تو پولیس بھی حرکت میں آ گئی۔ شارع نور جہاں تھانے میں 6 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ محلے کی خاتونوں نے کہا ہے کہ علاقے میں اوباش لڑکوں کا راج ہے، یہاں کسی کی عزت محفوظ نہیں۔ معلوم نہیں ایسی کون سی مجبوری ہے جو پولیس ان آوارہ لڑکوں کے خلاف کارروائی سے کتراتی ہے۔ دوسری جانب SSP سینٹرل مرتضی تبسم نے 4 ملزمان کی گرفتاری کا دعویٰ کیا ہے۔ پاکستان کے لیے ایک اور بڑا اعزاز، چنیوٹ سے تعلق رکھنے والی طالبہ آمنہ خان یونیورسٹی آف مالٹا میں کیمیکل نوول بون کینسر پر ریسرچ کرنے والی دنیا کی پہلی سائنسدان بن گئی۔ مالٹا کے صدر جارج ویلا نے آمنہ خان سے خصوصی ملاقات کی۔ آئیے جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستانی طالبہ آمنہ خان سے مالٹا کے صدر جارج ویلا کی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں آمنہ خان نے نوول کیمیکل بون کینسر سے متعلق کی گئی ریسرچ کے بارے میں صدر جارج ویلا کو آگاہ بھی کیا۔ پاکستانی طالبہ آمنہ خان کا کہنا تھا کہ دنیا میں پہلی دفعہ ان نیچرل کیمیکل سے بون کینسر پر انہوں نے ریسرچ کی ہے۔ یہ نوول کیمیکل نیچرل طریقے سے تیار کیے جاتے ہیں۔ یہ کیمیکل پودوں اور حشرات الارض سے حاصل کر کے ان سے بون کینسر کا علاج کیا جا سکتا ہے۔ پاکستان سے آ کر ایک نیک کام میں حصہ لے رہے ہیں جس سے پوری انسانیت کو فائدہ پہنچے گا۔ کیموتھراپی کی طرح صحت مند ہڈیوں کو نقصان نہیں پہنچاتی بلکہ صرف کینسر کی سیل کو ختم کرتے ہیں۔ بعد ازاں مالٹا کے صدر جارج ویلا نے پاکستانی طالبہ آمنہ خان کی نوول کیمیکل بون کینسر سے متعلق ریسرچ کو سراہا۔ کورونا کی تیسری لہر شدت اختیار کر گئی۔ جان لیوا وائرس سے آج بھی 100 لوگ موت کی گھاٹ اتر گئے، جبکہ 5000 سے زائد مثبت کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 49,069 ٹیسٹ کیے گئے، جس کے بعد مجموعی کووڈ-19 ٹیسٹس کی تعداد 10,68,889 ہو گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک بھر میں مزید 5,139 مثبت کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ اس طرح پاکستان میں کورونا کے مصدقہ مریضوں کی تعداد 7,15,968 ہو گئی ہے۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق اب تک سندھ میں 2,68,284، پنجاب میں 2,45,923، خیبر پختونخوا میں 97,318، اسلام آباد میں 64,902، بلوچستان میں 20,178، آزاد کشمیر میں 14,260 اور گلگت بلتستان میں 5,109 افراد میں کورونا وائرس کی تشخیص ہوئی۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق اس وقت ملک میں کورونا کے فعال مریضوں کی تعداد 73,078 ہے، جبکہ 4,000 سے زائد مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک بھر میں کورونا سے مزید 100 افراد جان کی بازی ہار گئے، جس کے بعد اب اس وبا سے جاں بحق ہونے والے افراد کی مجموعی تعداد 15,329 ہو گئی ہے۔ NCOC کے مطابق کورونا سے ایک دن میں 1,772 مریض شفا یاب ہوئے، جس کے بعد صحت یاب ہونے والے مریضوں کی تعداد 6,27,561 ہو گئی ہے۔ کورونا وائرس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے NCOC کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے صوبوں کے مابین پبلک ٹرانسپورٹ 2 روز کے لیے بند کر دی گئی۔ بین الصوبائی ٹرانسپورٹ پر پابندی ہفتے کی شب سے اتوار کی رات 12 بجے تک برقرار رہے گی۔ کمشنر لاہور محمد عثمان کا کہنا ہے کہ لاہور ڈویژن میں دیگر صوبوں سے آنے والی ٹرانسپورٹ کو داخلے کی اجازت نہیں ہوگی۔ پبلک ٹرانسپورٹ کا ایک سے دوسرے صوبے میں داخلہ یا اخراج مکمل طور پر بند رہے گا۔ صرف مال بردار گاڑیوں کو صوبے کے مابین سفر کی اجازت ہوگی۔ محمد عثمان کا کہنا تھا کہ بین الصوبائی پبلک ٹرانسپورٹ پر پابندی اتوار کی رات 12 بجے تک رہے گی۔ صوبوں کے اندر بھی ٹرانسپورٹ کو 50% گنجائش کے ساتھ سفر کی اجازت ہوگی۔ کمشنر لاہور کا کہنا تھا کہ ایک صوبے سے دوسرے صوبے کے لیے سفر کرنے والے مسافر حضرات بس اڈوں پر تشریف نہ لائیں۔ سندھ میں بھی بین الصوبائی پبلک ٹرانسپورٹ پر ہفتے میں 2 دن کی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ صوبے میں ہفتے اتوار بین الصوبائی پبلک ٹرانسپورٹ بند رہے گی۔ یہ پابندی 10-11 اپریل ہفتہ اتوار سے 25-26 اپریل تک ہوگی اور اس دوران صرف مال بردار گاڑیوں، طبی سامان اور دیگر ایمرجنسی کے حوالے سے گاڑیوں کو استثناء حاصل ہوگا۔ شامل کرتے ہیں بین الاقوامی خبریں BTV انٹرنیشنل میں۔ برطانوی پاکستانیوں کو برطانیہ پہنچنے پر نئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔
برطانیہ پہنچنے والے برطانوی پاکستانی آن لائن بکنگ کی کوشش میں بھی ناکامی کا سامنا کر رہے ہیں، جس کے باعث بے شمار فیملیوں کے ساتھ بچے بھی شدید پریشانی کا شکار ہیں۔ برطانیہ پہنچنے پر برطانوی پاکستانیوں کو ایک طرف قرنطینہ کے لیے ہوٹل تک رسائی ملنا دشوار ہے تو دوسری طرف ہوٹلوں کے ٹیلی فونز پر رابطہ ناممکن ہے۔ برطانیہ پہنچنے والے برطانوی پاکستانی آن لائن بکنگ کی کوشش میں بھی ناکامی کا سامنا کر رہے ہیں، جس کے باعث بے شمار فیملیوں کے ساتھ بچے بھی شدید پریشانی کا شکار ہیں۔ دوسری جانب برطانوی رکن پارلیمنٹ ناز شاہ نے وزیر داخلہ کو خط لکھا ہے جس میں صورتحال پر تحقیقات کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ برطانیہ کی جانب سے پاکستان کو ریڈ لسٹ میں ڈالنے کے بعد مسافروں کو آج سے ہوٹل میں قرنطینہ کرنا پڑ رہا ہے۔ ناروے کی وزیر اعظم ایرنا سولبرگ پر کورونا SOPs کے خلاف ورزی کرنے پر جرمانہ عائد کر دیا گیا۔ پولیس کے مطابق وزیر اعظم نے کورونا پابندیوں کو نظر انداز کرتے ہوئے مخصوص تعداد سے زائد افراد کو گھر پر بلایا تھا، تاہم وزیر اعظم خود بھی دعوت میں نہیں جا سکے، لیکن SOPs کی خلاف ورزی کرنے پر انہیں $2000 سے $3000 کا جرمانہ عائد کیا گیا، $300 کا جرمانہ کیا گیا۔ دوسری جانب وزیر اعظم ایرنا سولبرگ نے کورونا SOPs کی خلاف ورزی پر معافی مانگتے ہوئے کہا کہ میں نے جرمانہ تسلیم کیا ہے اور ادا بھی کروں گی۔ مقبوضہ کشمیر میں نام نہاد سرچ آپریشن کے دوران بھارتی فوج کی جارحیت میں مزید 4 کشمیری نوجوان شہید ہو گئے، جبکہ وفاق فوج نے ضلع شوپیاں میں ایک مسجد پر بھی گولیاں برسائیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق شوپیاں اور پلوامہ میں 2 الگ الگ واقعات میں قابض بھارتی فوج نے فائرنگ کر کے مزید 4 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ اس طرح گزشتہ 24 گھنٹوں میں قابض بھارتی فوج کی جارحیت میں شہید ہونے والوں کی تعداد 7 ہو گئی۔ شوپیاں میں سرچ آپریشن کے دوران قابض بھارتی فوج نے ایک مسجد کی بھی بے حرمتی کی، جس پر اہل محلہ نے شدید احتجاج کیا۔ مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے قابض بھارتی فوج نے آنسو گیس کی شیلنگ بھی کی۔ کشمیری نوجوانوں کی شہادت کا پہلا واقعہ ضلع شوپیاں میں پیش آیا، جہاں سرچ آپریشن کے دوران قابض بھارتی فوج نے ایک گھر میں اندھا دھند فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں 2 نوجوان شہید ہو گئے۔ اس طرح ضلع پلوامہ میں بھی وفاق بھارتی فوج نے گھر گھر تلاشی کے دوران 2 نوجوانوں کو حراست میں لیا اور محلے سے باہر لے جا کر گولیوں سے بھون ڈالا۔ دونوں واقعات کے بعد لاشیں لواحقین کے حوالے کرنے سے انکار کر دیا گیا۔ واضح ہے کہ گزشتہ روز بھی ضلع شوپیاں کے اسی محلے میں سرچ آپریشن کے دوران 3 کشمیری نوجوانوں کو شہید کیا گیا تھا۔ اس طرح صرف شوپیاں میں 24 گھنٹوں میں 5 کشمیری نوجوانوں کو شہید کیا گیا۔ جانتے ہیں کاروباری دنیا کا حال BTV بزنس میں۔ PIA کا خسارہ 52.6 ارب سے کم ہو کر 34.64 ارب روپے رہ گیا۔ مالی سال میں PIA کی آمدنی 94.98 ارب روپے رہی۔ PIA نے مالی سال 2020 کے لیے مالیاتی نتائج جاری کر دیے۔ رپورٹ کے مطابق PIA کا خسارہ 52.6 ارب روپے سے کم ہو کر 34.64 ارب روپے رہ گیا۔ سال 2020 میں کورونا وائرس کی وجہ سے PIA کی آمدنی میں نمایاں کمی ریکارڈ کی گئی۔ 31 دسمبر 2020 کو ختم ہونے والے مالی سال میں PIA کی آمدنی نمایاں کمی ریکارڈ کی گئی۔ 31 دسمبر 2020 کو ختم ہونے والے مالی سال میں PIA کی آمدنی 94.98 ارب روپے رہی۔ سال 2019 میں PIA کی آمدنی 147 ارب 50 کروڑ روپے تھی۔ ایئر کرافٹ فیول کی خریداری میں بھی اخراجات میں زبردست کمی ہوئی۔ PIA نے سال 2020 میں فیول کی مد میں 21.15 ارب روپے خرچ کیے۔ سال 2019 فی فیول کی مد میں 50 ارب روپے خرچ کیے تھے۔ ایڈمنسٹریٹر اخراجات سال 2020 میں 5 ارب 70 کروڑ روپے رہے۔ مالی سال 2019 میں ایڈمنسٹریٹر اخراجات 6 ارب 20 کروڑ روپے تھے۔ نیپرا نے 355 میگا واٹ بجلی کی مجموعی گنجائش رکھنے والے 206 کی قابل تجدید پاور پالیسی کے تحت بننے والے 7 بگاس، 3 ونڈ اور 2 سولر پاور پلانٹس کی ٹیرف میں کمی کی منظوری دے دی۔ سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی CPPAG نے 12 پاور پلانٹس کے ٹیرف ایڈجسٹمنٹ میں نظر ثانی کے لیے نیپرا کو درخواستیں دی تھیں۔ اتھارٹی نے قواعد و ضوابط کے تحت درخواستوں کو تسلیم کیا اور 3 مارچ 2021 کو اس معاملے پر عوامی سماعت کی۔ اتھارٹی نے CPPAG کی درخواستوں پر فیصلہ جاری کیا ہے۔ فیصلے کے تحت اتھارٹی نے بگاس پاور پلانٹس کی ریٹرن آن ایکویٹی 17 سے کم کر کے 12%، ونڈ کے 3 پاور پلانٹس میں سے ایک کا ریٹرن آن ایکٹیویٹی 18 سے 13 اور 2 کا 17 سے کم کر کے 13%، سولر کے پاور پلانٹس کے ریٹرن آن ایکویٹی 17 سے کم کر کے 13% کر دی ہے۔ ونڈ پاور پلانٹس کے آپریشن اینڈ مینٹیننس کی لاگت کی مد میں 20%، سولر پاور پلانٹس کے آپریشن اینڈ مینٹیننس کی لاگت کی مد میں 15% اور بگاس پاور پلانٹس کے آپریشن اینڈ مینٹیننس کی لاگت کی مد میں 10%
5% कमी की गई है। बगास और विंड के पावर प्लांट्स के इंश्योरेंस को 1% से कम करके 0.7%, जबकि सोलर प्लांट्स के इंश्योरेंस को 1% से कम करके 0.5% कर दिया गया। टैरिफ में कमी के तहत प्लांट्स की बकिया जिंदगी तक $150 अरब की बचत होगी। इससे कबल अथॉरिटी ने 12 थर्मल पावर प्लांट्स के टैरिफ में भी कमी की मंजूरी दी थी, जिससे 182 अरब रुपए की बचत मुतवक्के है। इस तरह दोनों फैसलों के मुताबिक तकरीबन 332 अरब रुपए की बचत मुतवक्के है। रमजानुल मुबारक से कबल ही लाहौर में फलों की कीमतें आसमानों को छूने लगी। सेब ने डबल सेंचुरी बना दी तो अनार ने डबल सेंचुरी की भी डबल सेंचुरी बना दी। 350 रुपए के साथ अंगूर तो खट्टे ही रह गए। शहरियों ने अफ्तार के वक्त फ्रूट चाट के मजे लेने का इरादा तर्क कर दिया। इन रमजानुल मुबारक से पहले ज़ख़ीरा अंदोज़ों ने रहमत के महीने को ज़हमत में बदलने की तैयारियां शुरू कर दी। लाहौर समेत मुल्क भर में इफ्तार के लिए खुसूसी पकवान दस्तरख्वान की जीनत बनते हैं, लेकिन फलों की कीमतें कंट्रोल से बाहर हो जाएं तो फिर फ्रूट चाट की छुट्टी होती नजर आ रही है। खवातीन का कहना है कि जब सेब 200 रुपए किलो, अनार 400 रुपए और अंगूर 350 रुपए मिलेंगे तो बच्चों की फरमाइश पूरी करना नामुमकिन है। फलों की कीमतें सुनकर शहरियों का रंग सुर्ख हो जाता है और दिल ये कहने पर मजबूर है कि फलों की तस्वीर देखकर ही पेट भर लें। नजर डालते हैं शोबिस की दुनिया पर BTV एंटरटेनमेंट में। सेशन कोर्ट ने गुलकारा मीशा शफी की अदालत पेश होने का हुक्म कलअदम करार दे दिया। मीशा शफी की जानिब से सदा की गई थी कि अदालत जिला कचहरी की जानिब से 1 लाख के सिक्योरिटी बॉन्ड्स जमा कराने का हुक्म को कलअदम करार दे दे। सेशन कोर्ट में गुलकारा मीशा शफी की अपील पर समाअत हुई। एडिशनल सेशन जज हामिद हुसैन ने मीशा शफी की अपील पर समाअत की। दौरान समाअत सेशन कोर्ट ने गुलकारा को जिला कचहरी में सिक्योरिटी बॉन्ड्स जमा करवाने से रोक दिया। इसके अलावा अदालत ने FIA को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया और मीशा शफी की अपील पर फैसला होने तक तलबी को कलअदम करार दिया। मीशा शफी ने जिला कचहरी में तलबी को सेशन कोर्ट में चैलेंज कर रखा था। मीशा शफी का कहना था कि अपने खावंद और बच्चों के हमरा कनाडा में मुकीम हूँ। अली जफर की मुद्दत में FIA ने झूठा और बेबुनियाद मुकदमा दर्ज किया। कोरोना की वजह से कैनेडियन हुकूमत ने एडवाइजरी जारी कर रखी है, लिहाजा अभी पाकिस्तान आना मुमकिन नहीं है। ताहम वीडियो लिंक के जरिए अदालत में पेश होने को तैयार हूँ। सेशन कोर्ट वीडियो लिंक के जरिए अदालत में पेश होने की इजाजत दे। इसके अलावा मीशा शफी की जानिब से इस्तदा की गई थी कि अदालत जिला कचहरी की जानिब से 1 लाख के सिक्योरिटी बॉन्ड जमा कराने के हुक्म को कलअदम करार दे। अदाकारा हिरा मानी का कहना है कि उनकी पहली जॉब बतौर मेहंदी आर्टिस्ट थी, जहां उन्हें चांद रात पर मेहंदी लगाने के 1500 से 2000 रुपए मिला करते थे। एक वेब इंटरव्यू के दौरान हिरा मानी ने इसकी पहली जॉब, सैलरी और शोबिस से मुतालिक मुख्तलिफ सवालात किए गए। एक सवाल के जवाब में हिरा मानी का कहना था कि वो शोबिस में एंट्री से कबल पार्लर में मेहंदी लगाने का काम करती थीं। उन्होंने बताया कि वो अलीजा ब्यूटी पार्लर में मेहंदी लगाया करती थीं और इन्हें इस पर फख्र है। वो चांद रात पर पार्लर में मेहंदी लगाती थीं और इसके 2000 या 1500 मिला करते थे और इन पैसों से फौरन जाकर चूड़ियां खरीद लेती थीं। अदाकारा ने बताया कि पार्लर के बाद उन्होंने बैंक में मुलाजमत की, जहां उनको 12,000 रुपए मिला करते थे। शोबिस करियर से मुतालिक हिना मानी ने बताया कि उन्होंने कभी ऑडिशन नहीं दिया। उन्होंने पहला डायलॉग अपने वालिद को बोला था और वो ये था, अगर अब्बू मैंने आपकी पसंद से शादी की तो मर जाऊंगी, लिहाजा मुझे अपनी पसंद की शादी करने दें। अदाकारा के मुताबिक दूसरा डायलॉग उन्होंने मानी को बोला था और वो ये था कि अगर मानी तुमने मुझसे शादी ना की तो मैं मर जाऊंगी। शामिल करेंगे कुछ हैरत अंगेज खबरें BTV इंफोटेनमेंट में। ताइवान को जहां 56 साल बदतरीन कहत और खुशहाली का सामना है, वहीं ये कहत एक शख्स के लिए खुशखबरी लेकर आया है। आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में। BBC की रिपोर्ट के मुताबिक ताइवान में खुश्क साली से तमाम मशहूर झीलें खुश्क हो चुकी हैं। वहीं एक खुश्क झील से एक शख्स का चंद साल कबल खोया हुआ मोबाइल फोन मिल गया। चीन नामी शख्स ने बताया कि गुज़िश्ता हफ्ते झील पर काम करने वाले एक वर्कर ने मुझे कॉल की और बताया कि आपका 1 साल कबल खोया हुआ फोन मिल गया है। उन्होंने बताया कि ये खबर सुनकर वो बहुत खुश हुआ। मेरा फोन बिल्कुल ठीक हालत में मौजूद है क्योंकि इसमें मैंने वाटर प्रूफ कवर चढ़ाया हुआ था। सोशल मीडिया पर ताइवान की खुश्क होती झीलों की तस्वीर ज़ेरे गर्दिश हैं, जिन पर लोग मौसमियाती तब्दीली का हवाला देते हुए तबसरा कर रहे हैं। कुआलालंपुर इंटरनेट की सबसे बड़ी कंपनी की एप्लीकेशन गूगल मैप की वजह से इंडोनेशियन शहरी दूसरी खातून से गलत जगह पर शादी करने पहुंच गया।
बैन अल-अक़वामी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इंडोनेशिया से ताल्लुक रखने वाले शहरी अपनी शादी की तकरीब के लिए घर से रवाना हुए तो उन्होंने मकाम तलाश करने के लिए गूगल मैप पर लोकेशन डाल दी। गूगल मैप के बताए रास्तों को तय करने के बाद वो अहले खाना समेत शादी के मकाम पर पहुँचे, जहाँ पहले से मेहमान मौजूद थे और इत्तेफाक से वो बारात के ही मुंतजिर थे। दुल्हा के पहुँचने के बाद मेहमानों ने बारातियों का रिवायती जोश व जज्बे के साथ इस्तकबाल किया। मामला उस वक्त गमगीर हुआ जब दुल्हा और घर वालों को मालूम हुआ वो जिस जगह पहुंचे वहाँ शादी की नहीं बल्कि मंगनी की तकरीब है और लड़की का नाम अल्फा है। अल्फा ने बताया कि जिस वक्त दुल्हा घर में दाखिल हुआ वो तैयारी में मसरूफ थी। बारात का सुनकर वो चकरा कर गिर भी गई थी। उन्होंने बताया कि मेरे अहले खाना ने लड़के वालों का पुरतपाक इस्तकबाल किया और दोनों ने एक दूसरे को तहाइफ और मुबारकबादें भी पेश की। जानते हैं सेहत का अहवाल BTV हेल्थ में। चावल एक ऐसी ग़िज़ा है जिसे हर उम्र के अफराद यकसा पसंद करता है और ये ग़िज़ा दस्तरख्वान पर तकरीबन हर रोज़ ही सजती है। चावलों के पकाने से कबल इसे भिगोने की ज़रूरत में हासिल होने वाले पानी की हैरत अंगेज़ फ़वाइद हैं। अगर आप जान लें तो इसे फेंकने के बजाय अपनी खूबसूरती बढ़ाने के लिए इसका इस्तेमाल शुरू कर दें। ब्यूटिशियन और कॉस्मेटिक्स माहिरीन की जानिब से चावलों के पानी को खूबसूरती में इजाफे के लिए अहम तरीन जुज करार दिया जाता है। चावलों के पानी का इस्तेमाल सदियों से खूबसूरती बढ़ाने के लिए किया जा रहा है। चावलों को उबाल कर या इसे पीस कर कई तरह के फेस मास्क में भी इस्तेमाल किया जाता है, जबकि चावलों के पाउडर को शहद में मिलाकर बेहतरीन व्हाइटनिंग स्क्रब भी बनाया जा सकता है। माहिरीन के मुताबिक चावलों का पानी एक व्हाइटनिंग एजेंट का किरदार अदा करता है, जबकि इसके पानी के इस्तेमाल से जिल्द और बालों की सेहत पर अनगिनत फवाइद हासिल होते हैं। चावलों के पानी की अफादियत को मद्देनजर रखते हुए बहुत सारी कॉस्मेटिक कंपनीज ने भी दावा करना शुरू कर दिया है कि इनके शैम्पू और क्रीम में चावलों का पानी इस्तेमाल किया गया है। एक्नी और कील महासे हार्मोन्स में खराबी की वजह से होते हैं, मगर जिल्द की सफाई से इनमें खातिर ख्वाह कमी लाई जा सकती है। चावलों का पानी कील महासों के खात्मे के लिए कुदरती दवा है जो जिल्द के खुले मसामों को बंद करता है और कील महासों को खत्म करने में मदद फराहम करता है। चेहरे पर चावलों के पानी के इस्तेमाल के लिए इसे पहले फ्रिज में रखकर ठंडा कर लें और फिर रुई की मदद से दानों पर लगाएं। चावलों के पानी में कोई साफ सूती कपड़ा या टिश्यू भिगोकर अपने पूरे चेहरे पर भी रखा जा सकता है। ये अमल 15 से 20 मिनट के लिए रोजाना दोहराएं। इसके नतीजे में चेहरा साफ, शफाफ और रंग निखर जाएगा। शामिल करते हैं कुछ खबरें BTV स्पोर्ट्स में। पाकिस्तान अंडर 19 क्रिकेट टीम का दौरा बांग्लादेश गैर मुय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया। लाहौर में जारी कौमी अंडर 19 क्रिकेट टीम का तरबियती कैंप भी फौरी तौर पर खत्म करने का फैसला। PCB के मुताबिक कोरोना वायरस के फैलाव के सबब बांग्लादेश में लॉकडाउन की मुद्दत में इजाफा कर दिया गया है, जिसके बायस कौमी अंडर 19 क्रिकेट टीम का दौरा बांग्लादेश मुलतवी हो गया है। कोरोना वायरस की सूरत हाल बेहतर होने पर दोनों ममालिक के क्रिकेट बोर्ड बाहमी मशावरत से दौरे को रिशेड्यूल करेंगे। इब्तदाई तौर पर कौमी अंडर 19 क्रिकेट टीम को एक 4 रोजा और 50 ओवर्स पर मुश्तमिल 5 मैचेस खेलने के लिए 11 अप्रैल को ढाका रवाना होना था। पहले लॉकडाउन की मुद्दत 1 हफ्ते के लिए थी। 5 अप्रैल को लॉकडाउन का 1 हफ्ता शुरू हुआ और पाकिस्तान अंडर 19 टीम के दौरे में 6 रोज की ताखीर भी हुई। कोरोना वायरस के फैलाव में कमी न आने की वजह से बांग्लादेश की हुकूमत ने मुल्क भर में जारी लॉकडाउन को मजीद बढ़ाने का फैसला किया है, लिहाजा टूर को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया है। PCB के मुताबिक दौरे की तैयारियों की गर्ज से लाहौर में जारी कौमी अंडर 19 क्रिकेट टीम का तरबियती कैंप भी फौरी तौर पर खत्म करने का फैसला किया गया है। कौमी क्रिकेट टीम के ओपनर फखर जमान की 31वीं सालगिरह पर इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ICC ने इन्हें मुबारकबाद दी। ICC के वेरीफाइड ट्विटर अकाउंट पर फखर जमान की तस्वीर शेयर की गई और साथ में लिखा गया कि फखर जमान को सालगिरह मुबारक, जो कि आज 31 साल के हो गए हैं। ICC की जानिब से जारी करदा पैगाम में ये भी लिखा गया कि गुज़िश्ता हफ्ते जनूबी अफ्रीका के खिलाफ शानदार इनिंग्स के बाद ये एक और मौका है कि वो खुशियां मनाएं। बाएं हाथ से खेलने वाले फखर जमान का ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा के जिला मर्दान के इलाके काटलिंग से है। वो 5 भाइयों में से छोटे हैं। फखर जमान ने ICC चैंपियंस ट्रॉफी में भारत के खिलाफ फाइनल मैच में सेंचुरी स्कोर करके पाकिस्तान की फतह में अहम किरदार अदा किया था। चंद रोज कबल जनूबी अफ्रीका के खिलाफ सीरीज के दूसरे वनडे में ओपनर बल्लेबाज ने 150 गेंदों पर 193 रन की यादगार इनिंग्स खेली थी, जिसमें 10 छक्के और 15 चौके शामिल थे। सिंध हुकूमत और पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन ने खवातीन खिलाड़ियों की ईद से कबल ही ईद करा दी।
6 लाख रुपए से ज्यादा खवातीन खिलाड़ियों में तकसीम किए। सूबाई वजीर शैला रजा के दफ्तर में होने वाली तकरीब में टूर्नामेंट में शामिल हर टीम को 50,000 रुपए बतौर इनाम दिए गए। कराची के फातेह टीम को 2 लाख, रनर अप सक्खर को 1 लाख रुपए नकद दिए गए। पहला बेनजीर गोल्ड कप विमेन गुज़िश्ता माह सक्खर में हुआ था। शैला रजा का कहना था कि सिंध की बच्चियां कई बरस बाद मैदान में उतरी हैं, मगर इनके हौसले बुलंद हैं। जब तक स्पोर्ट्स और आर्ट को परवान नहीं चढ़ाएंगे, दहशतगर्दी को शिकस्त नहीं दे सकेंगे। जानते हैं मौसम का अहवाल BTV वेदर में। कराची में एक बार फिर गर्मी की शिद्दत में इजाफे का इम्कान। महकमा मौसमियात की जानिब से शहर में 5 रोजा गर्म खुश मौसम की पेशगोई की थी, जिसके असरात नुमाया होना शुरू हो गए हैं। कराची में एक बार फिर गर्मी की शिद्दत में इजाफे का इम्कान है। आइंदा 3 से 4 रोज के दौरान पारा 40 डिग्री को छू सकता है। महकमा मौसमियात के मुताबिक दिन में बलूचिस्तान की गर्म और खुश्क हवाएं चलेंगी। रमजान के इब्तिदाई 10 दिन के दौरान कराची में हीट वेव आने का कोई इम्कान नहीं। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.btn.tv। लाइक कीजिए हमारा फेसबुक पेज btv.pk, फॉलो कीजिए हमें इंस्टाग्राम पे btv_pk, सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल बदर टेलीविजन नेटवर्क।